और यही कोरे बर्तन वाली मिट्टी का ये कोरा बर्तन ये इस्तेमाल कर और जितना खा 40 दिन खा ले तो फिर से जवान हो जाएगा। और वाकई ऐसा हो गया। और कितने लोग मुझे ऐसे मिले जिनकी नजर गिर रही थी, दिमाग कमजोर हो रहा था और जिस्म कमजोर था और जिगर मसानी की गर्मी, हाथ पांव में गर्मी, जलन, सर्दी हो या गर्मी, यही इस्तेमाल करें। हां, अगर ज्यादा शौक है ना, लाहौर में एक नेमत मिलती है, बहुत कम लोग खाते हैं। मिट्टी की प्यालियों में खीर मिलती है जिसे ठूठियां कहते हैं। कोरी मिट्टी होती है, कोरी प्याली होती है, वो मिलती हैं चीजें, वो खाया करें। ये सारी वो चीजें हैं जो मैं बनाता नहीं हूं कि नीचे मेरी बिक रही हैं जाके ले लेना। मैं जलेबियां नहीं बनाता, मैं हल्दियां नहीं बेचता, मैं नहीं बेचता जलेबियां और हल्दियां नहीं बेचता। मिट्टी की एक साहब मेरे पास आए, कहने लगे ब्लड प्रेशर किसी भी दवा से कंट्रोल नहीं होता। मैंने कहा जो ग़िज़ा मैं बताऊंगा वही करनी होगी, आप ठीक हो जाएंगे। मैंने कहा जेब में बड़ी इलायची रखें जो पुलाव में जर्द अपना इसमें कोरमे में डालते हैं, छोटी इलायची नहीं, बड़ी इलायची सालन में डालते हैं। उस दिन हवेली में ना हमारे कुछ दोस्तों ने अजीब काम किया। 3 दिन हवेली में गुजरे, सालन खा के ना उसमें से दारचीनी, लौंग, काली मिर्च वो दस्तरखान पे पड़ी हुई थी। मैंने कहा अल्लाह वालो, जो खाना तुमने खाया है इस खाने की जहर का इलाज तो यही थे, ये तुमने उठा के दस्तरखान में फेंक दिया। इलाज यही था, दारचीनी थी उसमें, बड़ी इलायची थी और लौंग थे और काली मिर्च थी, वो उठा के हमने दस्तरखान में फेंक दिया। कोई बैठा है जिसको मैंने कहा था? हाँ, 1-2 बंदे बैठे हैं। मैंने कहा ये असल तो जौहर यही था और इस खाने ने नुकसान नहीं पहुंचाना था, बीमारी नहीं बनना था, उसको तुम उठा के बाहर फेंक रहे हो। तो मैंने उससे कहा कि बड़ी इलायची रखनी है। आपको ही बता रहा हूं, जिसका ब्लड प्रेशर किसी शक्ल में कंट्रोल ना होता हो, हामला हो, कहते हैं कि हामला का ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं हो रहा, लिहाजा सर्जरी, ऑपरेशन करना पड़ेगा, या कोई बूढ़ा हो, बड़ा हो, छोटा हो, बड़ा हो, कोई भी हो, उसका हल बता रहा हूं मैं आपकी खिदमत में। बड़ी इलायची जेब में रखें और मुंह में बड़ी इलायची रखें। मुंह में बड़ी, हिचकी का बेहतरीन इलाज, और जिसको छींकों का तूफान आता हो, छींकों का तूफान, उसका बेहतरीन इलाज है ये बड़ी इलायची। उसे रखें जेब में और मुंह में रख के उसको चबाते रहें, चूसते रहें, चबाते रहें। दिन में 4, 5, 6 दफा ये बड़ी इलायची कर लें। क्यों जी, और कोई फायदा है बड़ी इलायची का? ये ब्लड प्रेशर का इलाज है। और दूसरा मैंने उनसे कहा ये खीर खाएं, मिट्टी के कोसों में, ठूठियों में ये खीर खाएं और जितना जी भर के खाएं। एक वक्त में 20, 30, 40 रोटियां खा जाए। होती थोड़े सा एक निवाला ही होता है, कलंदर का तो एक निवाला होता है, लाहौरिये का तो एक ही निवाला होता है। लाहौरिये के बस में आए तो वो ठूठी भी साथ खा जाए। हमारा एक बाबा है बूटा, अब बूढ़ा हो गया, रिटायर हो गया, टीचर। मैंने कहा बाबा जी कोई कहानी सुनाओ। कहने लगे हकीम साहब क्या सुन दियो मेरी। मैंने कहा सुनाओ तो सही। कहने लगे एक दफा यारा ने आख्या बाबा बर्फी यही। कहला वाह सुभान अल्लाह, कर पर लिफाफे समेत खासी करो, कोई गल ही नहीं, लिफाफे समेत बर्फी खावनी पोसी। वो कागज का लिफाफा होता था ना, कहने लगा कागज की बढ़ाई मैं बुरकी, कागज का बनाया मैंने निवाला, उसके अंदर रखी बर्फी और खाता चला गया, लिफाफा भी मुक गया थे, बर्फी भी मुक। कहने लगे एक दफा उन्होंने 28 किन्नू पड़े थे, कह रहे बाबा किन्नू पर छिलके समेत। कह रहे कोई मसला ही नहीं, मैं छिलके समेत खा गया 28 किन्नू। कहने लगे एक दफा बाल्टी बनी हुई थी सकवंजी की, वो स्क्वैश जो बनाते हैं, चीनी और लीमू।
کہہ رہے بالٹی بنی ہوئی تھی اور تیز لیمو ڈالا ہوا تھا. مجھے کہنے لگے بابا جی یہ بالٹی, انہوں نے کہا بالٹی آکھو تو بالٹی بھی نال کھا جا سکتا. میں نے کہا اگر بلڈ پریشر کا خاتمہ چاہتا ہے, بلڈ پریشر کا, تو یہ کھیر کھا اور بڑی الائچی منہ میں رکھ, بلڈ پریشر ختم ہو گیا. ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے کہ الفاظ جمع کر رہا ہوں اس بات کو بیان کرنے کے لیے, الفاظ جمع کر رہا ہوں, چن رہا ہوں الفاظ کہ, تو میں نے اس سے کہا, میں نے کہا صرف کھیر استعمال کر اور یہی کورے برتن والی مٹی کا یہ کورا برتن یہ استعمال کر اور جتنا کھا 40 دن کھا لے تو پھر سے جوان ہو جائے گا. اور واقعی ایسا ہو گیا. اور کتنے لوگ مجھے ایسے ملے جن کی نظر گر رہی تھی, دماغ کمزور ہو رہا تھا اور جسم کمزور تھا اور جگر مسانے کی گرمی, ہاتھ پاؤں میں گرمی, جلن, سردی ہو یا گرمی, یہی استعمال کریں. تو یہ غذاؤں میں سادگی لے آئیں, طبیعتوں میں سادگی غذاؤں میں لے آئیں. کبھی کبھار اگر کوئی بد پرہیزی کر لے, کبھی کبھار ذائقے کے طور پہ حلال بھی تو کھا لے, اپنی زندگی کا معمول نہ بنائیں. باہر کے کھانے یہ چیزیں نہ بنائیں. ہمارے ایک مخلص ہیں, ان کے پاس کبابوں کا بہت بڑا نظام ہے. مجھے اکثر کہتے ہیں آپ ہمارے پاس آئیں, اور میں اصل میں اپنے آپ کو جرت دے رہا ہوں کہ کبھی میں جاؤں. ابھی جرت نہیں ہوئی کہ جاؤں. تو یہ زندگی ہے, سادہ زندگی. کباب کھایا کریں, کوئی حرج نہیں, میں نے کون سا کہا حرام ہے. کبھی کبھار کھا لینا, روز کھا لینا. ہمارے ایک دل کے ڈاکٹر تھے, وہ کہنے لگے کہ میں اپنے دوستوں کو ایک ہاسپٹل میں لے کر جاتا تھا, ایک ہوٹل میں لے کے جاتا تھا, اور کچھ جوان تھے, جب بھی جاتا تھا ان کی ایک مخصوص کرسیاں تھیں, سامنے میڈیکل کالج تھا اور وہ وہاں بیٹھتے تھے اور وہی کھاتے تھے. کہنے لگا میں نے کہا کہ کب یہ میرے پاس دل کے مریض بن کے آئیں گے. وہ کارڈیالوجی تھے, کارڈیالوجسٹ تھے, کارڈیالوجی دل کے ماہر تھے. تو کہنے لگے ایک دفعہ آیا, ایک آیا, دوسرا آیا اور 2 آئے نا, تو میں نے انہیں کہا فلاں ہوٹل میں اتنا عرصہ کھانا کھایا کہ وہ دیکھنے لگا. انہوں نے کہا شاید ڈاکٹر صاحب کو کوئی دکھا لیتی نے, کشف ہوتا ہے. انہوں نے کہا میں تمہیں دیکھتا تھا, تم وہی کھانا کھاتے تھے اور میں کہتا تھا یہ کب میرے پاس آئیں گے. سادہ غذائیں زندگی ہے اور سادہ زندگی ہی بہترین زندگی ہے. تو اپنی زندگی کو سادہ غذاؤں پہ لائیں, اور اس لیے کہ میں نے صحت مند ہو کے مدینے والے کی غلامی کرنی ہے. کھانا کھانا کھانا, اتنا کھانا کہ پیٹ کہاں. میرے ایک ہیں, ان کے میں پیٹ پہ ہاتھ رکھتا ہوں, کہتا ہوں ہنسو, اور پیٹ ہنستا ہے, وہ نہیں ہنستا. یہ کوئی زندگی ہے؟ کھا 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 کے کہاں چلے گئے. اور ہماری یہ زندگی ہے, دن رات کھایا. لوگوں کو اپکری یوٹیوب چینل ہر وقت سبسکرائب کرائیں. آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے, اللہ پہلے آپ کی مصیبت ٹالے گا.